हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है बोझ। एक ज़माने में 4 बेहतरीन दोस्त महमूद, तनवीर, ज़फ़र और कमाल बहुत खुश थे क्योंकि उनकी 8वीं जमात के इम्तिहानात ख़त्म हो गए थे। उन्होंने चमकते समंदर के किनारे एक शानदार पिकनिक का मंसूबा बनाया। महमूद को तैरना सबसे ज़्यादा पसंद था। बचपन से उसके वालिद ने उसे कराची झमकाना के रंगीन बच्चों के पूल में सिखाया था। दोस्त हंसते और बातें करते हुए पिकनिक की टोकरी और स्विमिंग सूट लेकर जा रहे थे, धूप, रेत और लहरों के ख्वाब देखते हुए, ये जाने बगैर कि ये सफ़र उन्हें बहादुरी, दोस्ती और खौफ का सामना करने की ताकत सिखाएगा। निकलने से पहले लड़कों ने अपने ख़ानदानों से इजाज़त ली। सब ने इजाज़त दी, लेकिन उन्हें खबरदार किया गया, गहरे समंदर में ना जाना, तैरते वक्त साहिल के करीब रहना। लड़कों ने वादा किया, रोशन मुस्कुराहट के साथ सर हिलाते हुए। रास्ते में उनकी हंसी गाड़ी में गूंज रही थी और वो स्कूल के दूर दराज जगहों की कहानियां शेयर कर रहे थे। हवा में मुहिम की खुशबू थी और रास्ते की हर धक से उनका जोश बढ़ता जा रहा था। वो अपने पैरों के नीचे नरम रेत, सूरज की रोशनी में चमकती लहरें और ठंडा खुशगवार समंदर तस्वुर कर रहे थे, जो उनके गोते और खुशी का इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही वो साहिल पहुंचे, सब पहले क्रिकेट खेलने दौड़े। गेंद नरम रेत पर उड़ती और वो हंसते और चिल्लाते रहे। फिर उन्होंने खूबसूरत घोड़े देखे और मज़ा ना रोक सके। अब घोड़े की दौड़ लगाएं, तनवीर ने चीखा। महमूद और तनवीर पहले दौड़े। उनके घोड़ों के पंजे धड़क रहे थे। कमाल और ज़फ़र पीछे आए, हवा को अपने बालों में महसूस करते हुए। घोड़े के मालिक ने खबरदार किया कि जानवरों को थकाओ ना, लेकिन लड़के खुशी में इतने खो गए कि ना सुना। बाद में उन्होंने ऊंट की सवारी भी की, लेकिन घोड़े पर दौड़ने का मज़ा कुछ और ही था, सुनहरी साहिल और धूप के नीचे। आखिरकार उनके पेट ने याद दिलाया कि खाने का वक्त हो गया है। वो सैंडविच, फल और स्नैक्स हंसने और बातें करते हुए खा गए। बाद में उन्होंने नरम रेत पर रंगीन चादर बिछाई और आराम के लिए लेट गए। जल्द ही चमकती हुई समंदर ने उन्हें बुलाया। महमूद डाइविंग बोर्ड से कूदा, पानी के अंदर घूमते हुए फिर छींटे के साथ बाहर आया। दोस्त एक दूसरे पर पानी छिड़कते, धूप में पानी की चमकती छींटे बनाते। महमूद आज़ादाना तैर रहा था, खुशी से दिल धड़क रहा था और घंटों की तफरीह के बाद वो नरम रेत पर लेट गया, थका हुआ लेकिन खुश, लहरें समंदर के राज सुनाते हुए। जब शाम करीब आई, सूरज की रोशनी कम हुई और साए साहिल पर फैल गए। समंदर ने अपने बाजू फैलाए, सूरज को अपनी लहरों में खींचता हुआ लग रहा था। पानी तेज और ज्यादा जंगली हो गया। जफर और कमाल दूर जाकर बातें कर रहे थे। सिर्फ तनवीर रुका, आहिस्ता आहिस्ता गहरे पानी की तरफ जा रहा था। महमूद हाथ आंखों पर रख कर लेटे हुए शाम की खामोशी महसूस कर रहा था, जब एक नर्म आवाज ने उसे पुकारा। शुरू में उसने उसे मजाक समझा। सूरज नीचे डूबा और लहरें बेचैन हो गई, आने वाले खतरे की पेशगोई करती हुई। फिर आवाज़ दोबारा ज़्यादा ज़ोर से पुकारा, महमूद मदद करो। महमूद ने आंखें बंद करके सोचा कि यह मजाक है, लेकिन जब जफ़र और कमाल खौफ में दौड़ते हुए चिल्लाते, तनवीर कहाँ है, कौन चीख रहा है, महमूद का दिल धड़कने लगा। वो फौरन कूदा, झागदार लहरों को देखता हुआ। वो यहाँ था, वो हैरान होकर बोला। लड़कों ने साथ पुकारा, लेकिन सिर्फ गरजता हुआ समंदर जवाब देता रहा। महमूद ने पहली बार उस शाम खौफ महसूस किया। लहरें बुलंद हुईं और आसमान स्याह हो गया। उनके खेलने वाले दिन को गहरे घूमते पानी के साथ तनाव और खौफनाक लम्हे में बदल दिया। महमूद फौरन कूदना चाहता था, लेकिन जफ़र और कमाल ने उसे रोका। क्या तुम पागल हो? लहरें देखो, वो चिल्ला रहे थे। हवा रेत पर चल रही थी, उनके बाल और कपड़े उड़ रहे थे। दोस्त कुछ नहीं कर सके क्योंकि गहरा समंदर तनवीर को नज़र से गायब कर रहा था। जल्द ही पुलिस आई और गोताखोर ने तलाश की, लेकिन दोस्त का कोई निशान नहीं मिला। महमूद का दिल भारी महसूस हुआ, पानी में पत्थर की तरह डूबा। उस रात चारों खामोशी से घर वापस गए। पिकनिक की खुशी खौफ और गम में बदल गई। लहरों और चीखों के साए उनके जहनों में रह गए। अगली सुबह नाकाबिले यकीन हुआ, तनवीर की लाश मिल गई।
ایسا لگا جیسے پہاڑ ان کے خاندان اور دوستوں پر گر گیا۔ محمود تنویر کا چہرہ اور اس کی آواز یاد کیے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ مدد کرو محمود، اس کا دل دکھا اور غم نے اسے ڈبو دیا۔ دن گزرے اور محمود کمزور ہو گیا، بخار اور دوروں میں مبتلا ہو گیا۔ وہ تنویر کا نام مسلسل کہتا رہا، اس خوفناک لمحے کی یادوں میں پھنس گیا۔ وہ روشن خوش بچہ جو دھوپ میں ہنستا تھا اب خوف اور جرم کے ساتھ زندہ تھا، دل میں ایک غیر مرئی بوجھ لیے ہوئے۔ ایک دن تنویر کے والدین محمود سے ملنے آئے۔ جیسے ہی اس نے انہیں دیکھا، آنسو اس کے گالوں پر بہنے لگے۔ آنٹی براہ کرم مجھے معاف کر دیں، انکل براہ کرم مجھے معاف کر دیں۔ وہ روتا رہا۔ تنویر کے چچا نے اس کے کندھے پر ہمدردانہ ہاتھ رکھا۔ بیٹا تم قصوروار نہیں ہو، زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے۔ تنویر کو ایسے ہی جانا تھا۔ محمود کے رونے کی شدت کم ہوئی اور وہ چھوٹے آنسو بھرے سرگوشیوں میں پوچھا، تو آپ مجھ پر ناراض تو نہیں ہیں؟ آنٹی نے نرمی سے مسکراتے ہوئے آنسو صاف کیے۔ نہیں بیٹا، تم بھی ہمارے بچے ہو، انہوں نے کہا، اس سے محبت اور گرم جوشی میں لپیٹتے ہوئے، بوجھ تھوڑا ہلکا کرتے ہوئے۔ آہستہ آہستہ محمود کی صحت بہتر ہوئی، لیکن پانی کا خوف باقی رہا۔ تیرنا جو کبھی خوشی دیتا تھا اب اسے ڈرا دیتا تھا۔ سمندر کے بارے میں سوچنا بھی کانپنے پر مجبور کرتا۔ اس کے والد نے حوصلہ دیا لیکن کچھ کام نہیں آیا۔ ایک دن انہوں نے اسے پول میں ڈالنے کی کوشش کی، لیکن محمود جم گیا۔ پانی کو یہ کہتے ہوئے تصور کر رہا تھا، آؤ محمود، جیسے تنویر نے کیا۔ خوف نے اسے گھیر لیا اور وہ بھاگ گیا۔ تیرنے کا مزہ ہمیشہ کے لیے ختم لگ رہا تھا اور پانی کی ہر بوند دوست اور سمندر کے حادثے کی یاد دلاتی۔ گرمیوں کی چھٹیوں میں محمود اور اس کا بڑا بھائی سرفراز لاہور میں اپنی آنٹی کے پاس گئے۔ گرم مسکراہٹوں نے خوش آمدید کہا۔ محمود کے کزن نوید اور تمیم نے انہیں شہر دکھایا۔ وہ بادشاہی مسجد، شاہی قلعے کی دیواریں، شالیمار باغ کی خوبصورتی، گلشن اقبال کے باغات اور نور جہاں اور جہانگیر کے تاریخی مقبرے دیکھے۔ آخر میں وہ راوی کے کنارے کشتی کی سیر پر گئے۔ کشتی بھری ہوئی تھی، دریا سورج کی روشنی میں چمک رہا تھا۔ محمود خاموش بیٹھا پرسکون محسوس کر رہا تھا، پانی کی ہلکی جھول سے لطف اندوز ہو رہا تھا، یہ جانے بغیر کہ وہ ایک اور چیلنج اس کی بہادری کو دوبارہ جگانے کے لیے تیار ہے۔ اچانک کشتی ہلی اور الٹ گئی، لوگ پانی میں گرے، چیخیں فضا میں گونجی۔ محمود بھی گر گیا، الجھن اور خوف میں۔ پھر اس نے ایک مانوس آواز سنی، مدد کرو محمود۔ اس نے ایک بچے کو تیرتے ہوئے دیکھا، اس کا خوف عزم میں بدل گیا۔ محمود تیز تیر کر بچے کو پکڑا اور ساحل تک لے آیا۔ باقی لوگ بھی بچائے گئے۔ سرفراز نے محمود کے کندھے پر ہاتھ رکھا، فخر سے مسکراتے ہوئے۔ محمود نے راوی کی طرف دیکھا اور مسکرایا، محسوس کر رہا تھا جیسے اس نے روحانی طور پر تنویر کو بچایا ہو۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔